सालाना इम्तिहानात में फेल तलबा के हक में जमात इस्लामी मैदान में आ गई। इंटर बोर्ड के सामने आज बड़ा धरना होगा। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज रहमान धरने के शुरका से खिताब करेंगे। दूसरी जानिब मैट्रिक और इंटरमीडिएट के ज़िमनी इम्तिहानात का 11वां रोज इम्तिहानी मराकिज़ के अतराफ दफ़ा 144 नाफिज। सिंध हुकूमत का नया तालीमी साल अगस्त से शुरू करने की तैयारियां। महकमा तालीम सिंध की नाअहली, दरसी कुतुब बर वक्त ना छापी जा सकी। मैट्रिक और इंटर में के इम्तिहानात भी ताख़ीर से होंगे। महकमा तालीम की स्टीयरिंग कमेटी ने मंजूरी दे दी। नोटिफिकेशन जल्द जारी किया जाएगा। उर्दू बाजार एसोसिएशन सिंध हुकूमत पर बरस पड़ी। सदर साजिद यूसुफ कहते हैं कि अगस्त में तालीमी साल शुरू हुआ तो नुकसान होगा। हुकूमत हमारे लिए मुश्किलात पैदा कर रही है। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड में करप्शन की शिकायत। एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट ने तहकीकात शुरू कर दी। इंतजामिया की जानिब से रिकॉर्ड फराहम न करने पर सेक्रेटरी एजुकेशन को खत। सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड इंतजामिया को एंटी करप्शन से ताउन करने का पाबंद करने की हिदायत। कहीं असातिज़ा की कमी, कहीं स्कूल की इमारत के लिए फर्नीचर नहीं तो कहीं तालीम के असातिज़ा की किल्लत। सिंध हुकूमत ने 2640 स्कूल बंद कर दिए। सिंध भर के जुडिशल मजिस्ट्रेट की रिपोर्ट में तहलका खेज इंकशाफात। सिंध हाई कोर्ट का 2 माह में तमाम स्कूल फाल बनाने का हुक्म। अदालत आलिया ने सिंध में तालीमी निज़ाम और स्कूलों की कमी से मुतालिक केस का फैसला सुना दिया। वज़ीर आला सिंध इलेक्शन के शफाफ इनेकाद के लिए पुरअज़्म। मकबूल बाकिर कहते हैं कि हमारी तरफ से कोई कोताही नहीं होगी। 10,000 रेंजर्स, जवान, फौज और FC से भी खिदमात नहीं है। तमाम पोलिंग स्टेशन पर कैमरे नस्ब होंगे। ड्रोन कैमरों से भी निगरानी की जाएगी। इमरजेंसी की सूरत में तिबी सहूलियात दस्तयाब होंगी। इलेक्शन सामान की तरसील के लिए सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल कर लिए। कराची पुलिस चीफ ने खतरे की घंटी बजा दी। इलेक्शन के लिए 80% शहर को हसास करार दे दिया। इंतखाबात को पुरअमन बनाने के लिए पुलिस को अफरादी क़ुव्वत में कमी का भी सामना। खादिम हुसैन रिंद ने हुकूमत से अफरादी क़ुव्वत की फराहमी का मुतालबा कर दिया। बोले 5000 में से 2000 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास हैं। 2700 के करीब पोलिंग स्टेशन हसास है। इलेक्शन ड्यूटी के लिए 10,000 पुलिस फोर्स की कमी का सामना है। इंतहाई हसास पर 8, हसास पर 6, नॉर्मल पर 4 अफसर और अहलकार ड्यूटी देंगे। पीपल्स पार्टी कराची में अपनी धाक बिठाने के लिए तैयार। PP कायदीन का शहर में खुद इंतखाबी मुहिम चलाने का फैसला। आसिफा भुट्टो कल चनेसर गोट में खवातीन के जलसे से खिताब करेंगी। शहीद बीबी की बेटी 27 जनवरी को जिला केमाड़ी और गरबी में इंतखाबी मुहिम चलाएंगी। 28 जनवरी को आसिफ अली जरदारी हब चौकी में जलसे से खिताब करेंगे। पार्टी चेयरमैन 5 फरवरी को कराची में इंतखाबी रैली की क़यादत करेंगे। बिलावल भुट्टो जिला केमाड़ी, जिला जनूबी और मलीर में जियालों से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी ने सिंध भर में रिकॉर्ड तरक्याती काम करवाए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने सियासी मुखालफिन को काम गिनवा भी दिए। कहा 8,000, 12,000 और 16,000 रोड पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने तामीर किए। जबकि दूसरी जानिब मेयर कराची ने जापान के काउंसल जनरल और डिप्टी काउंसल जनरल से मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुर्तज़ा वहाब की जापानी कंपनियों को कराची में सरमायाकारी पर मुकम्मल ताउन फराहम करने की यकीन दहानी। जापानी काउंसल जनरल का कहना था कि मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन बढ़ाने के ख्वाहिशमंद हैं। शहर में सियासी जमातों की इंतखाबी मुहिम का जोर। पीपल्स पार्टी का PS 102 में जलसा, जियालों की भरपूर शिरकत। PS 102 की उम्मीदवार अकरबा फातिमा का जीत कर अवाम की खिदमत का अज़्म। डिप्टी मेयर अब्दुल्ला मुराद की 8 फरवरी को तीर पर मुहर लगाने की अपील। जबकि सेनेटर वकार मेहदी ने कहा कि मुखालफिन ने 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घरों का लालच दिया, सबको बेरोजगार कर दिया। पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की मईशत पर काम करती है। पीपल्स पार्टी आती है तो रोजगार बढ़ता। पीपल्स पार्टी के NA 241 से उम्मीदवार मिर्जा इख्तियार बेग सियासी मुहाज पर सरगर्म, मसाइल हल करने की यकीन दहानी करा दी। बोले हल्के में पानी का मसला संगीन है, अवाम को निजात दिलाएंगे। 1 करोड़ गैलन पानी की सप्लाई का प्रोजेक्ट काबीना से मंजूर हो चुका, सबको मिलकर शहर को संवारना होगा।
ضلع کیماڑی NA 242 میں MKM کا عوامی اجتماع PS 113 سے متحدہ کے امیدوار فہیم احمد کی علاقے کے مسائل حل کرانے کی یقین دہانی۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ بلدیہ میں پٹھان، بلوچ، مہاجر ہر قوم آباد ہے۔ ہم سے اچھا کوئی ہوتا تو ہمیں 15 سال میں بدل دیتا۔ ہم اس ملک کے بچوں کے مستقبل کے لیے جہاد کر رہے ہیں۔ MKM کی جیت ساری کمیونٹی کی جیت ہوگی۔ نگراں وزیر اعظم کی سعودی آل جومیہ گروپ کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ انوار الحق کاکڑ نے متبادل توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری کی دعوت دے دی۔ انوار الحق کاکڑ سے سعودی آل جومیہ گروپ کے سربراہ کی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ وفد کا کراچی الیکٹرک کے دیرینہ مسائل حل کرنے پر اظہار تشکر۔ وفد نے وزیر اعظم کو 1500 میگا واٹ کے نئے سرمایہ کاری منصوبوں کے حوالے سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ معدنیات کا خام مال بیچنے کی بجائے ملک میں فیکٹریاں لگائی جائیں۔ وزیر معدنیات سندھ خدا بخش مری کی پریس کانفرنس۔ معدنیات کو ملکی ترقی کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں، صوبائی وزیر کا قرآن پر حل۔ کہا لوہا، تانبا، گاڑیاں اور موبائل بنانے والی تمام معدنیات سندھ میں موجود ہیں۔ پاکستان میں معدنی وسائل سے مالا مال کبھی فائدہ اٹھانے کی کوشش ہی نہیں کی گئی۔ کراچی والوں کی صحت کو شدید خطرات لاحق، غیر معیاری اور غیر رجسٹرڈ ادویات کی فروخت میں اضافہ۔ ضلع شرقی اور کیماڑی میں 1 ماہ سے ڈرگ انسپیکٹر غائب۔ ضلع جنوبی کے ڈرگ انسپیکٹر کی 1 ماہ کی چھٹیوں کے بعد واپسی۔ ڈرگ انسپیکٹر نہ ہونے سے مافیا کو غیر رجسٹرڈ ادویات کی تیاری میں کھلی چھوٹ مل گئی۔ ڈیفنس میں کروڑوں روپے کی جعلی ادویات برآمد ہوئی تھیں۔ وزیر صحت ڈاکٹر سعد خالد نیاز نے کہا کہ کراچی میں صرف 7 ڈرگ انسپیکٹرز ہیں۔ سسٹم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ سزائیں دیے بغیر کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ ٹریفک کی روانی میں خلل ڈالنے والے مزدوروں کی بھی شامت آ گئی۔ ٹریفک پولیس نے مال بردار ٹرالیوں کے چالان شروع کر دیے۔ اولڈ سٹی ایریا میں متعدد ریڑھی بانوں کو 1000 روپے فی کس جرمانہ کیا گیا۔ مزدور کہتے ہیں اتنی مزدوری نہیں جتنے کا چالان کر دیا جاتا ہے۔ مزدوروں کی فریاد۔ DSP کھارادر ٹریفک پولیس نے کہا کئی بار تنبیہ کر چکے، ٹریفک میں خلل پیدا ہونے کی وجہ سے چالان کر رہے ہیں۔ NA 243 میں قادر پٹیل اور اختر جدون میں سخت مقابلہ متوقع۔ کیماڑی، منوڑا، مچھر کالونی اور ماڑی پور میں مسائل کے انبار۔ نون لیگ کے امیدوار اختر جدون بولے الیکشن جیت کر تمام مسائل حل کریں گے، قانون سازی کر کے عوام کو ریلیف دیں گے۔ عوام سمجھ چکی ہے کہ ووٹ کس کو دینا ہے۔ جماعت اسلامی الیکشن میں کامیابی کے لیے پرعزم۔ PS 84 سے امیدوار ڈاکٹر ثاقب انصاری کا حلقے سے کامیابی کا دعویٰ۔ بولے بنیادی سہولیات کی فراہمی یقینی بنائیں گے۔ علاقے میں بے پناہ مسائل ہیں، جگہ جگہ لگے کچرے کے ڈھیر صاف کریں گے۔ ادھر PS 107 کے امیدوار عیسیٰ بلوچ نے لیاری میں گیس بحران کا ذمہ دار پیپلز پارٹی کو قرار دے دیا۔ کہا لیاری میں گیس پائپ لائن کے بجائے بحالی میں خلل ڈالا جا رہا ہے۔ جماعت اسلامی جیت کر لیاری میں گیس کا مسئلہ حل کرے گی۔ فن تعمیر میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیسے کیا جائے؟ داؤد انجینئرنگ یونیورسٹی میں فن تعمیر سے متعلق انجینئرز کی بیٹھک۔ فن تعمیر کو جدید پیمانوں پر منتقل کرنے کے طریقے بتائے۔ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن مختار احمد کی خصوصی شرکت۔ وائس چانسلر ڈاکٹر سمرین حسین نے کہا کہ شعبہ آرکیٹیکٹ انوائرمنٹ کمپیوٹر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بغیر نامکمل ہے۔ ہر شعبے کو فن تعمیر کی اہمیت کو سمجھنا ہوگا۔